खालिक की तलाश में रोशनी और अंधेरों में भटकता मुसाफिर इंसान, अभी इसे और कितना सोचना है। अगर फ़नून लतीफ़ा का मकसद सिर्फ इंसान की जमालियाती हिस्स को तस्कीन पहुँचाना है तो फिर मजहब का इस पर एतराज़ ठीक है कि नहीं? तमाम वाक़यात अगर फितरी असबाब के तहत ही सादिर होते हैं तो फिर सितारों की गर्दिश काबू में रखने वाला कोई खुदा है कि नहीं? अभी इसे और कितना खोजना है। मजहब तब्दील नहीं होता, अमल की कोई हकीकत है कि नहीं? अभी इसे किस किस को पूजना है। अगर दीन का मकसद मौत के बाद सिर्फ जन्नत का हुसूल है तो आज की अमली जिंदगी में इसका कोई असर है कि नहीं? मेरे सारे कॉम्प्रोमाइज़ेस, मेरी सारी अखलाकियात, मेरी सारी इबादत आखिरत में सिर्फ अल्फाज ही रह गए तो इसकी ये जुस्तजू खत्म होगी कभी? गामदी। अस्सलाम वालेकुम। गामदी सिलसिले के इस प्रोग्राम में हम अपनी पिछली गुफ्तगू को जारी रखेंगे। इस मरतबा हम अकली तकाज़ों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और जायद साहब से पूछेंगे कि कुरान इस बारे में हमारी क्या रहनुमाई करता है। जायद साहब अस्सलाम वालेकुम। पिछली मरतबा बात हो रही थी कि अकली तकाज़ा एक ऐसी बुनियाद है कि जिस पर हम खुदा के वजूद को समझ सकते हैं और कुरान भी इस जानिब हमारी रहनुमाई करता है। तो इसके बारे में अगर आप मुख्तसरन हमें ये बताएं कि कुरान मजीद से हमें क्या रहनुमाई मिलती है। इसमें पहले ये समझना चाहिए कि अकली तकाजा चीज़ क्या होती है। मैंने विजदान के बारे में आपको ये बताया कि वो असल में हमारे दरून की आवाज़ है जो खारिज से आने वाली हकीकत से हम आहंग हो जाए तो हम कहते हैं कि ये विजदान का तकाजा है। इसी तरीके से जो चीज़ें हमें तारीखी तवातुर से मिलती हैं वो भी अगर हमारे सामने इस तरह आती है कि हम महसूस करते हैं कि इंसानों की एक बड़ी जमीयत उनको बयान कर रही है, उनके बारे में कभी कोई बड़ा इख्तलाफ नहीं रहा, अगर कोई लोग उससे इख्तलाफ भी कर रहे हैं तो कम से कम तसव्वुर की हद तक ये जानते हैं कि ये एक चीज़ है जो चली आ रही है, तो हम इत्मीनान की जगह पर खड़े हो जाते हैं। अकली तकाजा क्या चीज़ है? अकली तकाजा का मतलब ये होता है कि आपके सामने एक महसूस दुनिया है, यानी जिसको अपने हवास से आप देखते हैं। आपके सामने एक मालूम दुनिया है जिसका आप इल्म रखते हैं। क्या वो मालूम दुनिया, वो महसूस दुनिया कोई सवाल आपके सामने खड़ा कर रही है जिस सवाल को आप अक्ल से किसी दूसरे नामहसूस या नामालूम हल तक ले जाएं? तो देखिए आपके जितने उलूम हैं वो सब यही करते हैं। यानी साइंस में भी आप जिन हकीकतों को दरियाफ्त करते हैं वो ऐसा ही होता है कि पहले आप ये मुतय्यन करते हैं कि महसूस क्या है, उसका जायजा लेते हैं, फिर उससे नामहसूस तक का सफर करते हैं। मालूम को पहले मुतय्यन करते हैं, फिर उससे नामालूम तक का सफर करते हैं। हम चूंकि कानून तजाजुब या लॉ ऑफ ग्रेविटेशन या कश्श शकल के कानून को दरियाफ्त किया, अब उसमें हुआ क्या है? हुआ ये है कि पहले उस महसूस दुनिया के बारे में कुछ सवालात पैदा हुए। यानी सेब दरख्त से नीचे क्यों गिरता है, ऊपर क्यों नहीं चला जाता? एक चिड़िया मरती है तो वो नीचे क्यों आ पड़ती है, आसमान की तरफ क्यों नहीं उड़ जाती है? हम एक पत्थर को उठाना चाहते हैं तो इस पर ताकत क्यों सर्फ करना पड़ती है? ये चांद, सूरज, सितारे, नजूम, कवाकिब ये गर्दिश क्यों कर रहे हैं? तो ये सवालात थे कि इस क्यों का जवाब दिया जाए। तो न्यूटन ने उसका एक जवाब दिया और फिर उसके बाद मालूम हुआ कि ये जो जवाब है इसने अक्ल को मुतमइन कर दिया है। इससे सूरत हाल की तौजीह हो गई है। जिन चीज़ों को हम महसूस दुनिया में देख रहे थे जो हमें मालूम थी, उससे एक नामालूम हकीकत की तरफ इस्तेमाल के लिए बुनियाद मिल गई है। इसको कहते हैं अकली तकाजा। यानी किसी महसूस को पहले आप समझते हैं, महसूस का मतलब यह है कि जिसको हम हवास से देख सकते हैं। किसी मालूम को पहले हम मुतय्यन करते हैं, यानी जो हमारे इल्म में है, इसके बाद ये देखते हैं कि उससे क्या सवाल पैदा होता है। मादई का जायजा लेके देखें और देखिए कि वो जमादात में क्या सूरत इख्तियार कर रहा है। यानी ये मिट्टी नहीं है, सिर्फ यही मरमर बन जाती है, यही हीरा बन जाती है, यही कोयला बन जाती है, यही मादनियात के और दूसरे जखीरों में ढल जाती है। इसी तरीके से अगर आप देखें तो ये चीज नबातात में फिर नमूदार होती है और नबातात की आप अकसाम में शुमार कर सकते हैं जो आपके सामने आती है। क्या क्या रंग है, क्या क्या फूल है, क्या क्या खुशबुएं हैं, क्या क्या पत्ते हैं, क्या क्या गुलकारियां हैं, एक पूरी दुनिया है जो आपको नजर आ रही है। अच्छा, वो हर लहजे तगय्युर में आती चली जाती है। इसी तरीके से जैसा भी आप इस दुनिया के वाले से बात कर रहे हैं, पूरे कॉस्मोस के वाले से बात कर रहे हैं, ये दुनिया हमारे सामने है। इसको अगर आप देखें तो इसके अंदर जो मादे का ज़हूर हुआ है या मादे में कुव्वत का ज़हूर हुआ है वो क्या चीज है, उसको जायजा लेना पड़ेगा ना। पहले हम महसूस को देखेंगे। अच्छा, अगर आप इस जमीन से उठ के ऊपर भी चले जाएं तो वहां भी सूरत हाल ये नहीं है कि आपके सामने जो मादे के ढेर लगे हुए हैं सैयारों और सितारों की सूरत में, वो महज ढेर ही है नहीं, वो फिर आपकी इस दुनिया के साथ हम आहंग हो गए। सूरज को देख लें, चांद को देख लें, कहने को तो ये दो सैयारे हैं
لیکن آپ کی دنیا کے ساتھ ان کا جو تعلق پیدا ہوا ہے اس تعلق کا ذرا جائزہ لے لیں تو جمادات کو آپ دیکھیے, نباتات کو آپ دیکھیے, پھر حیوانات میں ایک دوسری دنیا نظر آتی ہے. تو باقی کاسموس میں تو یہ صورتحال نہیں ہے نا جی, وہ تو میں اس پہ ابھی عرض کروں گا. اب جب آپ باقی دنیا کے اندر سے اٹھ کے اس دنیا کے ساتھ متعلق اپنے آپ کو کرتے ہیں تو آپ کو ایک حیوانات کی پھر دنیا نظر آتی ہے. یہ حیوانات کی دنیا میں پھر مادہ عجیب و غریب تغیرات اختیار کر رہا ہے, یعنی وہی آپ کی آنکھیں بن گیا, وہ آپ کا جگر بن گیا, وہ آپ کا دل بن گیا ہے, وہ آپ کا ناک نقشہ بن گیا ہے, وہ ایک جیتا جاگتا انسان بن گیا. اور انسان سے آپ دوسری طرف چلے جائیے, اگر آپ یہ دیکھیں تو بے شمار حیوانات کی اقسام میں وہ ڈھلتا چلا گیا ہے. یہ اصل میں آپ اگر غور کریں تو پورے مادے کا تجزیہ ہے, یعنی مادے کی نوعیت کیا ہے, وہ ایک حقیقت ہے, ہم اس کو ماننے پر مجبور ہیں. تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ تصور کر لیجئے کہ وہ قدیم سے چلا آ رہا ہے, لیکن ہمارے سامنے کس صورت میں ہے, اس سے قوت کا ظہور ہو رہا ہے. قوت کا ظہور کس طریقے سے ہو رہا ہے, نظم کے ساتھ, ترتیب کے ساتھ, حسن کے ساتھ, جمال کے ساتھ, غایت کے ساتھ, مقصد کے ساتھ. نفس میں آ جائیے, نفس میں بظاہر یہ لگتا ہے کہ تھوڑا سا علم بھی ہے, تھوڑی سی عقل بھی ہے, تھوڑا سا شعور بھی ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. یعنی اس میں ایک نئی دنیا ہمارے سامنے آتی ہے. وہ سوچتا ہے, غور کرتا ہے, چیزوں کو اخذ کرتا ہے, تجزیہ کرتا ہے. یعنی ہمارا نفس خود ایک دنیا ہے پوری کی پوری. ہم اس کے اندر جھانکتے ہیں تو اس میں بھی معلوم ہوتا ہے کہ تنوعات ہیں, تغیرات ہیں, تبدیلیاں ہیں, عجیب و غریب دنیا ہے جو ہمارے سامنے آتی ہے. نفس کا معاملہ بھی یہی ہے. اب یہ ساری جو کچھ بھی آپ کے سامنے دنیا بکھر جاتی ہے, اس میں پھر مزید آگے اتر کر دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ خود آپ کے نفس کے اندر ایک عجیب چیز کا شعور ہے. یعنی ایک تو یہ ہے نا کہ اس نے کچھ تصورات اخذ کر لیے ہیں, کچھ چیزوں کو باہر سے لے لیا ہے, کچھ کو اندر سے لے لیا ہے. یعنی ہم باہر کے جو آفاقی معاملات ہیں ان سے ہم اندر انفس کی طرف, اپنے انفس کی طرف آئیے تو وہاں آپ کو ایک اور چیز ملے گی, اس پر وہ خیر اور شر کا شعور. ان حقیقتوں اور ان سے متعلق حقیقتوں جن کی طرف جائے صاحب نے اشارہ کیا, ان کے بارے میں اگر آپ کے ذہن میں کوئی اشکال موجود ہے تو میں چاہوں گا. میں واضح کر دوں کہ میں نے کوئی نتیجہ نہیں بیان کیا, میں صرف محسوس کا تجزیہ کر رہا ہوں. میں نے ابھی آپ کو یہ نہیں بتایا کہ کش شکل ہے کائنات میں نے صرف یہ بتایا کہ چڑیا نیچے گرتی ہے. میں نے یہ بتایا کہ سیب نیچے آ جاتا ہے. میں نے یہ بتایا پتھر کو اٹھاتے وقت ہمیں طاقت خرچ کرنی پڑتی ہے, سیڑھیاں چڑھتے وقت مشکل ہوتی ہے, اترتے وقت آسانی ہوتی ہے. یہ نا اصل میں وہ مظاہر, یہ مظاہر جو ہے ان کو ہم پہلے دیکھ رہے ہیں, یہ ہے حقیقی ہے. ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ مجھے تو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, میں تو دیکھتا ہوں کہ سیب اوپر کی طرف اڑ جاتا ہے. تو آپ مادے اور نفس کا جو تجزیہ میں نے کیا ہے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک. ہم آہنگی کی بات کی, جس طرح آپ نے لا آف گریویٹیشن کی مثال دی, اس سے میں رسل کی ایک مثال دینا چاہوں گا. رسل یہ کہتا ہے کہ یہ جو بھی لاز ہیں یا جو بھی ہماری آبزرویشن ہیں, جتنی بھی ہم آہنگی ہے, یہ ساری کی ساری تو پروبیبلٹی پہ بیسڈ ہے. جس طرح رسل نے اپنے ایک آرٹیکل میں لکھا ہے کہ سورج نکلتا ہے, کل نکلے گا یا نہیں نکلے گا, یہ ہم جانتے ہیں کل نکلے گا, ایک ہم نے لا بنا لیا ہے یا ہم نے لا نہیں بنایا ہے, لیکن ہمیں ایک ذہنی یقین ہے کہ کل نکلے گا. لیکن یہ تو صرف پروبیبلٹی بیسڈ ہے کہ ہم پچھلی آبزرویشن میں ہماری کہ روز سورج نکلتا آ رہا ہے اس لیے کل بھی نکلے گا, یا ہم روٹی کھاتے ہیں تو اس سے ہمارے نیوٹریشن ملتی ہے, ہمیں فائدہ ہوتا ہے, کیونکہ یہ ہمارے پریویس ایکسپیرینسز پہ اور صرف پروبیبلٹی پہ بیسڈ ہے. تو اس میں ہم کسی بھی چیز میں مستحکم یقین نہیں رکھ سکتے. یہ تو صرف یعنی کہ تمہارا پاسٹ ایکسپیرینس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ آئندہ بھی ہو. ناظرین, اس کے بارے میں ہم جائز صاحب سے مزید گفتگو کریں گے ایک مختصر سی بریک کے بعد.